अरे वो बहुत परेशान रही। सुबह उठते ही राबेल को कॉल मिला ली। हेलो भाभी जी। हाय नूरी, तू तो जानती नहीं मैं कितना ज़्यादा खुश हूँ। मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी तुझे अपनी भाभी बनाने की, और फाइनली राबेल को कॉल उठाते ही शुरू हो गई थी। चुप, तुझे मैंने इस सब के लिए कॉल नहीं की यार, सुन पहले मेरी बात सुन। कॉल उठाते ही तो शुरू हो गई। नूर तब कर बोली। राबेल ने कहका लगाया। हुआ क्या है? भाई का नंबर चाहिए? अभी सेंड करती हूँ, सब्र। राबेल जोश से बोली और इसकी एक भी सुने बगैर कॉल बंद करके इसे नंबर भेजने लगी। उफ, नूर और ज्यादा तब गई। नंबर भेजने के बाद इसने कॉल की। तू खिसक तो नहीं गई? मैं यहाँ रात से परेशान हूँ और तुझे अपनी पड़ी हुई है। मैं तो पागल हूँ ना जो बोले जा रही हूँ। नूर तब कर बोली। नंबर नहीं चाहिए तो क्या, मुलाकात तो नहीं करनी? राबेल ना समझी से बोली। अस्तगफिरुल्लाह, दफा हो जा। नूर बोली। मजाक कर रही हूँ मेरी जान, बता क्या हुआ है, क्यों परेशान थी सारी रात? राबेल हंसते हुए बोली। यार ये सही नहीं हो रहा। नूर रो देने वाली हो गई और बोली। क्या सही नहीं हो रहा? राबेल ना समझी से बोली। यार कल निकाह है मेरा उनके साथ, जबकि तू जानती है वो किसी और को पसंद करते हैं। मैं कैसे इनसे निकाह कर सकती हूँ? उस लड़की का क्या बनेगा? नूर परेशानी से बोली और राबेल ने खुद को कोसा कि इसने उस रात ज्यादा ही कुछ बोल दिया था। अब बोल न कुछ। नूर उसकी खामोशी की वजह से बोली। अच्छा सॉरी, फिर ना तब जाना मेरी माँ। देख यार, ये सब किस्मत के खेल हैं। उस लड़की की कहीं और शादी हो गई है, इसलिए ये निकाह हो रहा है। शायद अल्लाह ने तुम दोनों का जोड़ लिखा था और इन दोनों का नहीं। राबेल ने सोची हुई सारी कहानी उसे सुना दी। ओह, बहुत अफसोस हुआ यार। मतलब तुम्हारा भाई मजबूरन मुझसे शादी कर रहा है? यार ये गलत है। नूर बोली। राबेल ने उसकी बात सुनकर अपने हाथ अपने सर पर मारा। बहन किसी बात पे तो खुश हो जा। राबेल तब कर बोली। राबेल एक बात कहनी है, मैं आंटी से नहीं कह सकती, तुम कह दो। नूर सीरियस होकर बोली। राबेल तूने मेरा पूरा नाम लिया, मतलब वाकई कोई सीरियस बात है? जल्दी बता। राबेल बोली। वो राबी, मैंने बहुत मुश्किल से खुद को निकाह के लिए राजी किया, लेकिन मैं अभी रुखसत ही नहीं करना चाहती। ये बात मैं खुद कहना चाहती थी आंटी को, मगर किस मुंह से कहती? वो मेरे लिए इतना सब कर रही हैं, मैं कैसे ही न मना करती। नूर ने बताया। चल मैं करती हूँ अम्मी से बात, तू परेशान ना हो, और मैं थोड़ी देर में तेरी तरफ आ रही हूँ मेहंदी लगाने के लिए। राबेल बोली। ओके, अल्लाह हाफिज। नूर ने कहकर कॉल बंद कर दी। मैं निकाह कर रहा हूँ सुल्तान। वो डेरे पर मौजूद सुल्तान को देखकर बोला। क्या, कब और किससे? सुल्तान ने हैरान होकर पूछा। नहीं जानता कौन है, कल फैसल मस्जिद में जुम्मे के बाद निकाह है मेरा। दरियाब ने बताया। लड़की क्या करती है कौन? नाम क्या है? कुछ तो पता होगा, सुल्तान ने पूछा। मैं कुछ नहीं जानता। उससे निकाह ना कर पाया तो जिससे मर्जी हो, क्या फर्क पड़ता है? तुझे बस इसलिए बताया था कि तू तैयार रहे, तुझे साथ लेकर जाऊंगा मैं, दरियाब ने कहा। वो भी इस्लामाबाद की थी ना? सुल्तान ने पूछा। तुझे पता है कल इस्लामाबाद मेरी जिंदगी को दोबारा बदलने जा रहा है। एक बार वहां मेरी जिंदगी उसने बदली और कल मैं खुद बदल लूंगा। बस तू दुआ कर, जिसको मैं जिंदगी में ला रहा हूँ मैं उससे वफा कर सकूं, इसे खुश रख सकूं। तू खुद खुश रह लेगा? सुल्तान ने पूछा। सुल्तान, मैंने बहुत हिम्मत से ये फैसला लिया है, मुझे फिर कमजोर न कर। मैं खुद को तो खुश नहीं रख पाया, कम से कम अपनी माँ को तो रख लूं। मैं नहीं जानता कल वो हिम्मत कहाँ से लाऊंगा जो उसके अलावा किसी और का कबूल करने के लिए चाहिए। मैं ये सब बस अभी सोच रहा हूँ और मेरी जान निकलती जा रही है। दरिया की आंखें नम हो गई थी बोलते बोलते। इतना बड़ा फैसला किया है तो हिम्मत भी करनी पड़ेगी। अल्लाह तुम्हारे हक में बेहतर करे। अभी वो बोल ही रहा था कि सामने से आते शफीक साहब को देखकर खामोश हो गए और दरियाब को इशारों में बताया। तो दरियाब ने अपनी आंखों की नमी को साफ किया और खुद को नॉर्मल शो करवाया, जबकि वो ख़त्म हो रहा था अंदर ही अंदर। नूर, मैं तुझे तकलीफ नहीं देना चाहती, मगर तुझे याद है जब पहले मैंने तेरे हाथ में मेहंदी लगाई थी तो तूने मुझसे पूछा था कि अगर तेरी शादी इरफान से ना होती तो तुझे कैसा इंसान पसंद आता? तो तूने मुझे बताया था कि कोई बुज़दिल ना हो, बल्कि एक बहादुर मर्द हो जो बस तुझे खोने से डरता हो और इज्जत करना जानता हो, जिसकी बीवी बनकर तुम कोई भी लड़की खुद को खुशकिस्मत समझ सकती हो। रावेल मेहंदी लगाते हुए बोलती चली जा रही थी। दरिया भाई बिल्कुल ऐसे ही तो हैं, निभाना जानते हैं, इज्जत करना जानते हैं, और तो और अब तो खुश मिजाज भी हो गए हैं। मुझे पूरा यकीन है तुम दोनों बहुत खुश रहोगे और खुद को एक खुशकिस्मत लड़की कह पाओगी तुम। राबेल बोली। लेकिन नूर कुछ नहीं कह पाई। इस दिन मेरा दिल बहुत घबरा रहा था, एक अजीब सा खौफ था कि कुछ गलत हो रहा है।
کاش میں نے اپنے دل کی گھبراہٹ پر غور کیا ہوتا اور اپنی ماں کو بچا لیا ہوتا۔ دیکھ نہ رابی، ان غیر لوگوں کی وجہ سے وہ مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ میرا کیا قصور تھا؟ وہ جانتی بھی تھیں کہ میرا ان کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے، پھر بھی وہ چلی گئی۔ ایک بار بھی انہوں نے میرا نہ سوچا۔ نور کہتے ہوئے رونے لگی تھی۔ رابی، وہ بہت خوش تھی اس دن۔ کاش میں ہسپتال داخل نہ ہوتی، اور اگر ہوتی تو وہ لوگ وہاں پہنچ کر وہ بکواس نہ کرتے۔ مجھے مرنے کے لیے تو چھوڑ ہی گئے تھے، پھر کیوں ہاسپٹل آئے تھے؟ انہوں نے اپنے لفظوں سے میری ماں کو مار ڈالا، وہ بھی ایک گھر کے پیچھے، جس کا میں نے اور امی نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ ہمارا ہے یا نہیں۔ غیر نہ چاقو سے قتل کرتے ہیں، اور اپنے جو ہوتے ہیں نا، وہ اپنے لہجے اور لفظوں سے قتل کر دیتے ہیں۔ وہ روتے ہوئے بولی۔ رابیل نے مہندی چھوڑ کر اس کے آنسو صاف کیے اور اسے ہمت دی۔ بس میری جان، اچھا خیر تم مجھے یہ بتاؤ ذرا، کل کیا پہننا ہے تم نے؟ رابیل نے اس کا دھیان بدلنا چاہا۔ پتہ نہیں، وہ اپنے آنسو صاف کر کے بولی۔ چلو جی میڈم جی کو یہ بھی نہیں پتا، ذرا یہ مہندی سوکھ جائے تجھے میں خود مارکیٹ لے کر جاتی ہوں، رابیل بولی، لیکن وہ خاموشی سے اپنی مہندی دیکھنے لگی۔ اف، ایک تو ان کے احتجاج جان نہیں چھوڑتے۔ وہ لوگ ڈی چوک میں تقریباً 2 گھنٹے سے رکے ہوئے تھے۔ سامنے تحریک انصاف والوں نے راستے بند کیے ہوئے تھے۔ یہ لوگوں کی لمبی ٹریفک میں کھڑی قطاریں وہاں پر پھنسی ہوئی تھی۔ رابیل تنگ آ کر بولی، حکومت کرنے کے لیے لوگ سڑکوں پہ نکل آتے ہیں، کبھی کوئی پارٹی راستے بند کر کے بیٹھی ہوتی ہے تو کبھی کوئی پارٹی۔ عجیب دماغ خراب کر رکھا ہے انہوں نے۔ نور جمائی لیتے ہوئے بولی، میں امی کو فون کر کے بتا دوں، وہ پریشان ہو رہی ہوگی۔ رابیل بولی اور بیگ سے موبائل نکالا۔ آرام سے کر، میں تو لگی ہوں سونے، نور بولی اور پیچھے کو ہو کر اسے ٹیک لگا لی۔ او بہن، اپنے ساتھ ساتھ مجھے اور بائک کو بھی گرانا ہے کیا؟ رابیل اسے آگے کو دھکا دے کر بولی۔ اوئے دریاب بھائی، تھوڑی آگے گاڑی سے نکلتے دریاب کو دیکھ کر رابیل حیرت سے بولی۔ نور ایک جھٹکے سے ہوش میں آئی۔ کہاں؟ وہ گھبرا کر بولی۔ وہ سامنے دیکھ، کالی شلوار قمیص میں۔ یہ یہاں کیا کر رہا ہے؟ رابیل نے اشارہ کیا اس کی پشت کی طرف۔ وہ رش سے نکل کر پیدل آگے کی طرف جا رہا تھا۔ یہ یہاں کیوں آیا؟ مطلب کیسے؟ نور اس کی پشت دے کر بولی۔ نکاح کے لیے یار، ظاہر ہے ضرور گاڑی میں تائی جان اور تایا جان بھی ہوں گے، چل مل کر آتے ہیں۔ چپ کر کے بیٹھ جا، گھر جب پہنچ جائیں گے تو مل لینا آرام سے، نور رابیل کو پکڑ کر بولی جو بائک سے اترنے لگی تھی۔ وہ تو ٹھیک ہے، مگر یہ بھائی آگے جا کر کیا کر رہے ہیں؟ رابیل سوچتے ہوئے بولی۔ انہیں اب اس کا بس سر ہی نظر آ رہا تھا، ٹریفک بہت زیادہ تھی۔ مجھے کیا پتا، نور بولی۔ چل چپکے سے جاتے ہیں، دیکھ کر تو آئیں کیا آگے کیا ہو رہا ہے، رابیل بولی۔ اگر وہاں تک بائک جاتی ہوتی تو ہم 2 گھنٹوں سے یہاں خوار نہ ہو رہے ہوتے، نور طنزیہ بولی۔ تو کون کہہ رہا ہے بائک پہ جانے کا؟ رابیل بولی۔ تو ہیلی کاپٹر بلایا ہے اپنے بھائی کی جاسوسی کرنے کے لیے، نور بولی۔ بہن پیدل چل بڈی آئی وزیر اعظم پاکستان، رابیل بولی۔ لیکن بائک کا کیا کریں گے؟ نور بولی۔ کوئی نہیں اٹھا کر لے جا رہا تیری بائک کو، انکل جی ذرا اس بائک کا دھیان رکھیے گا، رابیل بولی اور پاس کھڑے ٹیکسی والے کو کہا۔ چل اب کس سوچ میں ہے؟ رابیل بولی اور اس کا بازو پکڑ کر آگے کی طرف بڑھی۔ وہ دھیان سے، بس یہاں رک جا، رابیل ایک گاڑی کے پیچھے رکی اور اس کا ہاتھ چھوڑا۔ سامنے احتجاج والوں سے بحث کر رہا تھا کسی بات پر۔ یہ تمہارے بھائی کو ہر جگہ تیسمار خان بننے کا زیادہ شوق نہیں ہے؟ ہر جگہ لڑنے کھڑا ہو جاتا ہے، باقی بھی تو ہے نا، پھر یہ کوئی نواب زادے تو نہیں ہے؟ نور نے اسے بحث کرتا دیکھ کے بولا۔ تو چپ نہیں رہ سکتی 2 منٹ؟ رابیل بولی۔ اب دریاب احتجاج والے لوگوں کو بحث میں بھیج کر ٹریفک میں کھڑی گاڑیوں کو سائڈ پر کروا کر ایک گاڑی کی جگہ بنا رہا تھا۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ رابیل ناسمجھی سے بولی۔ بیٹا، وہ پیچھے گاڑیوں میں سے ایک گاڑی میں ایک زخمی نوجوان ہے جس کی حالت بہت خراب ہے۔ یہ بچہ تب سے احتجاج والوں کی منت کر رہا ہے کہ بس اسے گزرنے دے، لیکن ان کے اندر کا شاید انسان مر گیا ہے، انہیں کسی کی پرواہ ہی نہیں ہے۔ پاس کھڑے بائک والے نے انہیں سب بتایا۔ وہ دونوں یہ سب سن کر حیران ایک دوسرے کو دیکھنے کے بعد دریاب کو دیکھا اور پھر اس گاڑی کو جو اب رش سے نکل رہی تھی۔ پھر اس نے اشارے سے گاڑی رکوائی۔ یہ گاڑی اب ہاسپٹل جا کر ہی روکنا، اور اگر کوئی سامنے آتا ہے تو اس کی لاش سے گاڑی گزار دو، میں خوشی خوشی وہ قتل اپنے سر لے لوں گا، اب آگے بڑھو، دریاب بلند آواز بولا۔ نور کھو گئی تھی اس انسان میں، وہ کوئی عام انسان نہیں تھا، وہ دریاب راجپوت تھا۔ گاڑی آہستہ آہستہ آگے بڑھتی چلی گئی۔ احتجاج والے لوگوں کے پاس جا کر بھی جب وہ نہ رکی تو وہ لوگ بھاگتے ہوئے سائڈ پر ہو گئے۔ باقی گاڑیاں بھی آگے کی طرف بڑھیں۔ شیر ہے میرا ویر، شیر، رابیل فخر سے بولی اور واپس بائک کی طرف گئی۔ پھر نور کو وہاں ہی کھڑے دیکھا، وہ ہاں
खड़े उसे देखे वहाँ खड़े खड़े उसे देख रही थी। नजरें अपना रुख बदलने से मना कर रही थी। चलो भी अब, राबेल तकरीबन खींचती हुई उसे वहां से ले गई। इस टाइम तहज्जुद पढ़ते हुए जाए नमाज पर गिरते आंसू इस बात के गवाह हैं कि मैं चाह कर भी अपने दिलो दिमाग से तुम्हें नहीं निकाल पा रहा। मुझे उसकी खूबसूरती ने नहीं अपनी तरफ खींचा, बल्कि पहले तो मुझे इसका हिजाब अच्छा लगा, फिर मुझे इससे मोहब्बत हुई, और अब दुनिया में मेरी माँ के बाद उससे ज्यादा खूबसूरत कोई नहीं लगता मुझे। इससे मोहब्बत नहीं, इश्क है, और मैं जानता हूँ सल्तनत इश्क वो वाहिद जगह है जहाँ इंसान खुशकिस्मती से ही कदम रख सकता है। तहज्जुद पढ़ने के बाद उसने दुआ के लिए हाथ उठाए तो जान नमाज पर जा गिरे। ए अल्लाह, आज मेरी नई जिंदगी का आगाज होने जा रहा है। मुझे आज के दिन कमजोर ना होने देना। मैं नहीं चाहता कि अपने दिल में किसी और को रख के नई जिंदगी का आगाज करूं और उससे बेवफाई करूं। निकाह एक बहुत मजबूत और पाक रिश्ता है। मुझे इस रिश्ते की लाज रखनी है, लेकिन मैं क्या करूं, मेरे दिल पर मेरा जोर नहीं है। मैं नहीं बुला पा रहा उसे। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरा दिल कट रहा है और एकदम कट कर गिर जाएगा। बेटा, तुम अभी तक तैयार क्यों नहीं हुई? मुबीन बेगम राबेल को बुरे हाल में किचन से निकलते देखकर बोली। वो थोड़ी देर पहले ही नूर को पार्लर छोड़ कर आई थी। बस ताई, 2 मिनट में तैयार हो जाऊंगी। दरियाब भाई तैयार हो गए? राबेल बालों का जूड़ा बनाते हुए बोली। उसी के कमरे से निकलने का इंतजार है, मुबीन बेगम बोली। चलें, ठीक है भाई, तैयार होते हैं तो आप लोग निकल जाएं, मैं कुछ दोस्तों के साथ थोड़ी देर में फैसल मस्जिद पहुंचती हूँ, राबेल बोली और अपने कमरे की तरफ बढ़ी। कहाँ रह गया ये लड़का? मुबीन बेगम टाइम देखते हुए बड़बड़ाई। जुम्मे का ना टाइम होने वाला था, निकाह जुम्मे के बाद था। माशाल्लाह माशाल्लाह। मुबीन बेगम ने इसे कमरे से निकलते देखा तो सदके वारी जाती हुई बोली। इसने सफ़ेद कल्फ वाली शलवार कमीज पहन रखी थी और गले में ब्राउन शाल, बालों को एक तरतीब से सेट किया हुआ था। अल्लाह पाक हर बुरी बला से बचाए मेरे बच्चे को और नई आने वाली जिंदगी खुशियों से भर दे, आमीन। उन्होंने उसका माथा चूमा और प्यार से बोली। अब्बा कहाँ है? उसने बगैर मुस्कुराए इधर उधर देख के पूछा। बाहर इंतजार कर रहे हैं, चलो चलते हैं, मुबीन बेगम बोली। वो खामोशी से इनके पीछे चल पड़ा। गेट से बाहर जाकर इसकी नजरें खुद ब खुद उस बंद दरवाजे पर पड़ी। अफसोस की बात यह थी कि वहां ताला लगा हुआ था। वो बहुत मायूस हुआ। वो बस एक आखिरी बार उसे देखना चाहता था, क्योंकि अब उसने इस्लामाबाद ना आना था क्यों कभी भी। वो खामोशी से गाड़ी के पास खड़ा उस ताले को देखता रहा। बेटा, क्या हुआ? कहाँ गुम हो गए हो? बैठो भी। मुबीन बेगम ने खिड़की से सर बाहर निकाला और कहा तो वो सर हिलाकर बैठ गया और गाड़ी फैसल मस्जिद की तरफ रवाना हुई। ध्यान से राबेल यूनिवर्सिटी के कुछ दोस्तों के साथ उसे लेकर फैसल मस्जिद पहुंची। उसने सफेद रंग के खुले गरारे के साथ अंगरखा पहना हुआ था, जिस पर बहुत खूबसूरत सफेद और स्किन गोटे और मोतियों का काम हुआ था। सर पर गरारे का दुपट्टा जैसे सर पर गरारे का दुपट्टा हिजाब की तरह कर रखा था और बाजू पर काम से भरा हुआ लाल दुपट्टा डाल रखा था। जो जो पीछे से होकर आ रहा था, दोनों हाथों में गजरे पहने रखे थे। कोई जन्नत की हूर लग रही थी। कुछ हिजाब ने इसकी खूबसूरती को और बढ़ा दिया था। वो जहाँ से भी गुजरती, हर देखने वाले के मुंह से उसके लिए बहुत सी दुआएं निकलती। यहाँ तक कि मस्जिद के अंदर जाते जाते ही 3-4 औरतों ने बारी बारी इसको दुआ दी और प्यार किया और माथा चूमा। हेलो, अब आवाज आ रही है? हेलो सुल्तान। वो फोन कान से लगाए मस्जिद के बाहर वाली जगह की तरफ आया। सामने से आती इन लोगों पर इसकी नजर पड़ी। वो सांस लेना भूल गया। वो वही थी इसके सफेद जोड़े में। ओए तू यहाँ? भाई, मेरे मोबाइल को कान से लगाया है तो मुंह से कुछ बोलना भी होता है। वो तो अच्छा हुआ मेरी नजर तुझ पर पड़ गई, वरना मैं तो ढूंढता रहता तुझे। सुल्तान ने इसे देखा तो इसके पास आकर बोला, लेकिन वो तो वहां मौजूद ही नहीं था। वो अभी भी मोबाइल कान से लगाए सामने उसी तरफ देख रहा था, जबकि अब वहां कोई भी नहीं था। ओए भाई, हैंग हो गया है क्या? वो इसकी आंखों के सामने चुटकी बजाकर बोला। वो एकदम होश में आया। क्या हुआ? तू यहाँ कैसे पहुंचा? दरियाब हिचकिचाते हुए बोला और एक नजर सामने देखा जहां अब कोई मौजूद नहीं था। तू कहाँ खोया हुआ है मेरे भाई? तू ठीक तो है ना? सुल्तान ने पूछा। हाँ, मैं ठीक हूँ, चलो अंदर, सब इंतजार कर रहे होंगे, दरियाब बोला और नजरें चुरा कर बोला। वो जानता था वो सब बस इसका वहम था, उसकी नजरों का धोखा। भला वो वहां क्या करने आएगी? यहाँ इस होलिये में इसके घर तो ताला लगा हुआ था। लगता है इसकी खाला या मामू ले गए होंगे उसे। ऐ खुदा, उसे खुश रखना जहाँ भी हो वो सुल्तान के साथ अंदर दाखिल हुआ। मर्द सारे नीचे थे और औरतें सारी दुल्हन के साथ ऊपर थीं।
وہ خاموشی سے آیا اور مولوی صاحب کے ساتھ آ کر بیٹھ گیا۔ مولوی صاحب نکاح شروع کریں۔ شفیق صاحب اس کے بیٹھتے ہی بولے، شاید اسی کا انتظار ہو رہا تھا۔ دریا بیٹا، مولوی صاحب کچھ پوچھ رہے ہیں۔ شفیق صاحب جو اس کے آگے مائک کیے بیٹھے تھے، اسے کہیں کھویا ہوا دیکھا تو اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولے، جی۔ وہ اپنے ہاتھوں کو مسلتے ہوئے بولا، وہ نہیں جانتا تھا کہ مولوی صاحب ایک دفعہ کلمات دہرا دیے ہیں۔ اس کا ماتھا پسینے سے بھرا ہوا تھا۔ اس نے ہاتھ آگے بڑھا کر ٹیشو پکڑا اور پسینہ صاف کیا۔ دریاب راجپوت ولد شفیق رانا، آپ کا نکاح نور سکندر ولد سکندر سعید سے کیا جا رہا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ اس نے حیرت سے مولوی صاحب کا چہرہ دیکھا تو اس کے جواب کے منتظر تھے۔ کیا کہا آپ نے؟ دریاب لڑکھڑاتی زبان سے بولا۔ کیا ہو گیا دریاب، ایک دفعہ غور سے سن لو نا معذرت صاحب۔ مولوی صاحب شفیق صاحب بولے، دریاب راجپوت ولد شفیق رانا، آپ کا نکاح نور سکندر ولد سکندر سعید سے کیا جا رہا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ مولوی صاحب نے پھر کلمات دہرائے۔ اس نے حیرت سے اوپر کی جانب نظریں اٹھائیں۔ سامنے رابیل جھانک کر دیکھ رہی تھی۔ وہ مسکرا دی تو اس کی حیرت یقین میں بدل گئی۔ اس نے پھر بھی بے یقینی سے مولوی صاحب کے ہاتھ میں پکڑے نکاح نامے پر دیکھا۔ وہاں اسی کا نام تھا۔ ہاں، اس نے جسے باہر دیکھا تھا وہ وہی تھی اور اس سے ہی اس کا نکاح ہو رہا تھا۔ اس کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اس نے آہستہ سے اپنی آنکھیں بند کی اور لڑکھڑاتی زبان سے بولا، قبول ہے۔ کیا آپ کو قبول ہے؟ مولوی صاحب نے پھر سے پوچھا۔ اس کی آنکھیں بند ہی تھیں۔ سلطان نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام رکھا تھا۔ اور ہو سکتا ہے جس کی تم خواہش کرو وہ تمہیں واقعی ہی مل جائے۔ قبول ہے۔ اس نے آنکھیں اور زور سے بند کر لیں اور بولا، کیا آپ کو قبول ہے؟ مولوی صاحب نے آخری بار پوچھا۔ شکر الحمدللہ قبول ہے، اس نے کہا اور اپنی آنکھیں کھول دیں اور سجدے میں گر گیا۔ مجھ سے کرنا اللہ کا کام ہے، ہمارا کام بہت آسان ہے، دعا، یقین اور صبر، اور اللہ کی مدد سے ایسے وسیلوں سے تم تک آئے گی کہ تمہیں لگے گا کہ معجزہ ہو گیا اور سوچتے تک رہ جاؤ گے کہ یہ ممکن کیسے ہوا۔ ہاں، وہ اس کی ہو گئی تھی اور ہمیشہ کے لیے۔ دیکھ سلطان، میری محبت پوری ہو گئی آج۔ سب گھر واپس جا چکے تھے۔ دریاب نوافل ادا کر رہا تھا تو سلطان اس کے ساتھ رک گیا تھا۔ اس نے دعا مانگ کر اپنے سائیڈ پر بیٹھے سلطان کو دیکھا جو اسے مسکرا کر دیکھ رہا تھا۔ سلطان نے اس سے گلے لگایا۔ ماشاءاللہ، خدا ہمیشہ خوش رکھے تم دونوں کو۔ سلطان مسکراتے ہوئے خوشی سے بولا، وہ میری محرم ہے اب الحمدللہ، مجھے میری اوقات سے زیادہ نواز دیا میرے اللہ نے۔ میں ساری زندگی بھی اللہ کا شکر ادا کروں تو کم ہوگا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اپنی خوشی کیسے بیان کرے۔ سلطان، وہ مل گئی ہے مجھے، سچ میں مل گئی۔ وہ چیختے ہوئے خوشی سے بولا، شکر الحمدللہ۔ سلطان نے شاید اسے زندگی میں اتنا خوش پہلی بار دیکھا تھا۔ اس نے جیب سے کچھ پیسے نکالے اور اس کے اوپر سے وار دیے۔ میں اس سے ملنا چاہتا ہوں ایک بار۔ رابیل کو اس کے کمرے سے نکلتے دیکھا تو وہ بولا، اب میں کون ہوتی ہوں بھائی، اب آپ ان سے ملنے کا پورا حق رکھتے ہیں۔ جائیں ملنے، لیکن زیادہ بات نہیں کرنی، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں۔ رابیل بازو باندھ کر بولی، بس 2 منٹ لگیں گے۔ دریاب ہاتھ سے اشارہ کرتا ہوا بولا تو وہ رابیل دروازے کے آگے سے ہٹ گئی اور اندر جانے کا اشارہ کیا تو وہ دبے پاؤں اندر داخل ہوا۔ وہ اسی حلیے میں تھی، بس حجاب اتارا ہوا تھا اور شیشے کے سامنے کھڑی چوڑیاں اتار رہی تھی۔ وہ اب اس کی محرم تھی۔ خدا نے اس کی محبت کو اس کا محرم بنا دیا تھا۔ رابی وہینا کی وہ بات کرتے ہوئے پلٹی تھی کہ سامنے کھڑے دریاب کو دیکھ کر گھبرا کر بیڈ سے دوپٹہ اٹھا کر لیا۔ وہ سمجھی تھی رابیل کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ آپ، وہ بولی اور اس نے نظریں جھکا لی۔ ابھی بھی خوف آتا ہے میری آنکھوں سے؟ وہ اس کی طرف بڑھا اور مسکرا کر پوچھا۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ وہ ایک دم پیچھے ہوئے اور بولی، مجھے آپ کو سوری کہنا تھا۔ اس سے پہلے کہ دریاب کچھ بولا، نور نے کہا، کس لیے؟ دریاب ناسمجھی سے بولا، وہ میری شادی آپ سے آپ کی مرضی کے بغیر کروا دی ہے نا۔ میں جانتی ہوں آپ مجھے پسند نہیں کرتے۔ رابی نے ایک دفعہ بتایا تھا کہ آپ کو ایک لڑکی پسند ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ میں آپ پر زبردستی مسلط کر دی جاؤں۔ نور انگلیوں سے کھیلتے ہوئے نظریں جھکائے بولی۔ دریاب نے ایک لمبی سانس لی اور مسکرا دیا۔ ہائے قسمت، کیا کیا جا سکتا ہے، خیر افسوس۔ دریاب اسے مسکرا کر دیکھتا ہوا بولا۔ اس کی نظریں زمین پر تھی جیسے کچھ ڈھونڈ رہی تھی۔ آپ کو بہت محبت تھی اس سے؟ نور نے دکھی انداز میں پوچھا۔ محبت تو بہت چھوٹا لفظ ہے، مجھے تو عشق ہے اس سے۔ دریاب بولتا ہوا بیڈ پر بیٹھ گیا۔ ابھی بھی ہے؟ اس نے پوچھا۔ عشق ہے کوئی بخار نہیں جو دوائی سے اتر جائے گا، وہ طنزیہ بولا۔ لیکن اس کی تو شادی ہو گئی ہے، نور نے کہا۔ میری بھی تو ہو گئی ہے، دریاب اسی کے انداز میں بولا۔ آپ کی تو زبردستی ہوئی ہے نا، نور نے رو دینے والی ہو کر کہا۔ شاید اس کی بھی زبردستی ہوئی ہو۔
دریا پھر سے اسی کے انداز میں بولا، آپ کو دکھ نہیں ہوتا؟ نور نے پوچھا، ہوتا ہے نا دکھ، زیادہ، بہت زیادہ دکھ، لیکن اس کی شادی ہونی تھی، ہو گئی، اب تم سے ہونی تھی، اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ دریا پکا آج اسے رلا دینے والا تھا۔ یہ سن کے وہ خاموش کھڑی رہی۔ آپ مجھے چھوڑ کر اسے اپنا لیں۔ نور کے دل میں نہ جانے کیا آیا جو وہ یہ بول پڑی۔ آج کہہ دیا ہے تم نے اور میں نے سن لیا ہے، لیکن آئندہ ہی تم نے یہ کہا تو میں اگر آئندہ تم نے یہ کہا تو اچھا نہیں ہوگا۔ اور وہ کمرے سے چلا گیا۔ کیا عجیب خڑوس بندہ ہے، ایک طرف اپنی محبوبہ کی محبت میں پاگل ہو رہا ہے اور دوسری طرف مجھے ہی ڈانٹ کر چلا گیا۔ بھلائی کا تو زمانہ ہی نہیں ہے، بھگتے ساری زندگی مجھے ہوں۔ وہ اسے جاتا دیکھ کر بڑبڑائی اور کپڑے اٹھا کر تبدیل کرنے چلی گئی۔ وہ لوگ واپس گاؤں پہنچے تو ڈھول اور پٹاخوں سے ان کا استقبال کیا اور سب سلطان نے کروایا۔ دریاب لوگوں کی خوشی میں خوش ہوتا تھا، آج پورا گاؤں اس کی خوشی میں خوش تھا۔ گاڑی جیسے ہی گاؤں میں داخل ہوئی تو پھولوں کی پتیوں سے ان کا استقبال کیا گیا۔ سامنے ہی ڈھول والے موجود تھے اور ارد گرد کچھ آدمی بچے بھنگڑا ڈال رہے تھے۔ دریاب نے مسکرا کر گاڑی روکی اور اپنے برابر بیٹھے سلطان کو دیکھا، جس نے اسے گاڑی سے نکلنے کا اشارہ کیا۔ وہ خود بھی گاڑی سے نکل گیا۔ سلطان بھی ان کے ساتھ جا کر بھنگڑا ڈالنے لگا تھا۔ دریاب ہنستے ہوئے انہیں دیکھنے لگا اور دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کر رہا تھا۔ ایک منٹ، سلطان نے دونوں ہاتھ اوپر کر کے بولا اور ڈھول بند کروایا۔ بھائی تو یہاں اتنے آرام سے کیوں کھڑا ہے؟ چل شاباش آجا۔ سلطان بولا اور اس کا بازو پکڑ کر کھینچا۔ دریاب نے سختی سے اپنا بازو چھڑوایا۔ وہ سب خاموش ہو گئے۔ بجاؤ ڈھول، پھر ایک دم بولا تو سب نے خوشی سے شور کیا اور وہ سلطان کے ساتھ مل کر پاگلوں کی طرح بھنگڑا ڈالنے لگا۔ عشق کا ملنا بہت ہی بڑی نعمت ہوتا ہے، لازمی تو نہیں کہ ہر نعمت سب کو عطا کی جائے۔ دنیا میں بہت کم لوگ ہیں جن کو اپنی محبت ملتی ہے۔ میری زندگی بنجر زمین جیسی ہے، پتہ ہے تمہیں، میں پوری طرح تم تک محدود ہو گیا ہوں۔ وہ نور کو سوچتا ہوا یہ سب دل میں سوچ رہا تھا۔ تقریباً 2 سال بعد فرحان اور سدرا واپس پاکستان آئے تھے، کسی کو بتائے بغیر سیدھے اسلام آباد پہنچے تھے۔ اللہ نے انہیں 2 نعمتوں سے نوازا تھا، ایک اپنی رحمت سے جس کا نام انہوں نے سجرا رکھا تھا، اور دوسری نعمت تھی سدرا کی زبان جو اللہ نے اسے لوٹا دی تھی۔ ایک چھوٹے سے آپریشن کے بعد سب کو ان کی بیٹی کا تو پتہ تھا، مگر یہ نہیں تھا پتہ کہ سدرا بولنے لگی ہے، اور یہاں سرپرائز دینے کے لیے یہ لوگ پاکستان پہنچے تھے۔ وہ آفس کا کام کرنے میں مصروف تھی کہ دروازہ ناک ہوا۔ کون؟ اس کی نظریں لیپ ٹاپ پر ہی تھیں۔ اس نے آواز لگا کر پوچھا۔ میں ہوں رابی۔ رابیل کی آواز آئی۔ تو آ جانا، دروازہ کھلا ہوا ہے، نور نے بلند آواز میں کہا۔ میرے ساتھ کوئی اور بھی ہے؟ اس کی آواز سے لگ رہا تھا وہ گھر کے اندر داخل ہو گئی تھی، مگر نور ابھی بھی مصروف تھی۔ رشتے والوں کو لائی ہے کیا؟ وہ تنزیہ بولے۔ ایک نکاح کر کے سکون نہیں ملا؟ ایک نئی آواز گونجی۔ اس نے ناسمجھی سے سر اٹھایا اور حیرت سے ان کو دیکھ کر رہ گئی۔ آپ لوگ؟ وہ خوشی سے ان کی طرف بڑھی اور ان سے ملنے لگی۔ اس نے اس آواز پر غور نہیں کیا تھا۔ آپ لوگ کب آئے؟ ہائے ماشاءاللہ میری گڑیا، اس نے تو مجھے 2 بیچاری ترس گئی ہو گئی اپنی خالہ کو ملنے کے لیے، وہ بولی، اور فرحان سے سجرا کو اپنی گود میں لیا۔ وہ ابھی 1 سال کی بھی نہیں تھی۔ ہائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ خالہ کی جان، وہ اسے پیار کرتے ہوئے بولی۔ ان تینوں نے ایک دوسرے کو حیرت سے دیکھا جو بیچارے کھڑے تھے اور مزے سے سجرا کو لے کر بیٹھ چکی تھی۔ ہم بھی شاید اس کے ساتھ آئے ہیں، سدرا منہ بنا کر بولی۔ تو بیٹھو نا، میں نے کون سا روکا ہے؟ رابی ویسے تیری آواز کو کیا ہوا؟ نور نے اب جب ان کی آواز پر غور کیا تھا۔ کچھ بھی تو نہیں، رابیل بولی۔ بے ہوش لڑکی، اگر ہماری طرف نظر کرم کرو گی تب ہی تو تمہیں پتہ لگے گا کہ یہ رابی کی نہیں، میری پیاری سی بیگم کی آواز ہے، فرحان بیٹھتے ہوئے بولا، اور اس کی نظریں حیرت سے پہلے فرحان اور پھر سدرا کی طرف اٹھی۔ مذاق نہیں کرو فرحان، اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں بول سکتی ہوں اب میری جان، میرا آپریشن کامیاب ہو گیا۔ سدرا اس کی طرف بڑھی اور بولی، وہ آنکھیں جھپکانا بھول گئی تھی۔ اسے پکڑنا ذرا۔ وہ کھڑی ہوئی اور بچی کو فرحان کو پکڑایا اور خود سدرا کی طرف بڑھی۔ تم بول رہی ہو؟ وہ بے یقینی سے بولی اور اس کی طرف بڑھی۔ نور کی آنکھوں میں خوشی کے مارے آنسو آ گئے تھے۔ ہاں جی میری جان، سدرا اس کے ہاتھ چوم کر بولی۔ نور نے اسے گلے لگا لیا۔ بھائی بھابھی جی، یہ تو بہت زیادتی ہے، اپنی نند کو فل اگنور کیا جا رہا ہے، رابیل منہ بنا کر بولی تو نور نے مسکراتے ہوئے اپنے آنسو صاف کیے۔ ہاں بھائی مبارکاں، ویسے تو میں رشتہ تمہاری دیورانی ویسے میں رشتے میں تو تمہاری دیورانی لگوں گی، سدرا ہنستے ہوئے بولی، لیکن بھائی میں تو بھائی ہی بننا پسند کروں گا، تم لوگ ہی رہو اس خڑوس کی طرف، میں تو اپنی بہنا کی طرف ہوں۔ کیوں بہنا، ایک بار اس گھر میں آ جاؤ،
हम दोनों मिलकर उसका जीना हराम करेंगे, अपनी ज़िंदगी के सारे बदले लूँगा उससे। फरहान उसके सर पर हाथ रख कर बोला, जो इसे सच में बड़ा भाई लगा था। सब हंसने लगे थे। क्या क्या ख्याल है जनाब, वीडियो कॉल की जाए? फरहान बोला। नूर की दिल की धड़कनें तेज हो गई थी। हाँ हाँ ज़रूर, वो दोनों बोली थी तो फरहान ने कॉल मिला ली। वो घबराते हुए अपनी उंगलियां मरोड़ रही थी। बेल की आवाज़ कमरे में गूंजी। वो चाय लेकर आती हूँ। नूर अपने माथे का पसीना साफ किया और खड़ी होकर बोली, सब खा पी कर आए हैं, हम फिलहाल ज़रूरत नहीं है, जब ज़रूरत होगी हम बनवा लेंगे। आखिरकार अब ये हमारी बहन के साथ साथ हमारी भाभी का घर भी है, सिद्रा इसे छेड़ते हुए बोली। अस्सलाम वालेकुम, इसकी आवाज़ कमरे में गूंजी थी। वालेकुम सलाम, क्या हाल है भाई साहब आपका? फरहान ने पूछा। मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ? और सिद्रा कैसी है? दरियाब ने पूछा। सब फिट फाट है, शुक्र है अल्लाह का, बल्कि आपकी मिसेस भी बिल्कुल ठीक ठाक है, मेरे सामने बैठी हैं। फरहान शरारती अंदाज में बोला। मैं पानी पी कर आई। नूर फिर उठी और बोली, और इससे पहले कि मोबाइल का रुख उसकी तरफ होता, अरे ऐसे कैसे? फरहान खुद ही लगा है बात करने, इससे भी बात करो, देख नाराज होकर जा रही है। राबेल हंसते हुए बोली और इसका हाथ पकड़ लिया। अरे हाँ लो भाई, अपनी मिसेज से बात कर लो पहले, वो बहुत बेताब हो रही हैं। फरहान बोला और मोबाइल का रुख इधर किया। दरियाब जो आराम से लेटा हुआ था उठकर बैठ गया। नूर ने एक नज़र मोबाइल पर डाली, जिस पर वो था वो इसकी नज़रें इस पर थीं। नूर ने राबेल के हाथ से नूर ने राबेल के हाथ पर चुटकी काटी तो राबेल चीखी और इसका हाथ छोड़ा तो वो कमरे से चली गई और वो सब हंसने लगे। भाई बहुत खतरनाक बंदी है, मेरा भाई तो अब अल्लाह के हवाले। फरहान अपनी तरफ मोबाइल का रुख करके बोला और हंसने लगा। वो ऑफिस से वापस आ रही थी कि एकदम इसकी बाइक के आगे एक गाड़ी इसके पीछे से आकर रुकी। इसने ब्रेक दबाई, वरना बाइक उस गाड़ी में लगती। इसने गुस्से से बेल्ट हेलमेट उतारा और बाइक पर रखकर बाइक से उतरी और उस गाड़ी की तरफ बढ़ी। गाड़ी में से एक लड़का मुस्कुराता हुआ बाहर आया। तुम घटिया इंसान, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरा रास्ता रोकने की? नूर ने उसे देखा तो गुस्से में आ गई। कब तक ये टूटी फूटी बाइक पर घूमोगी? आओ मैं छोड़ देता हूँ, फरहान मुस्कुराता हुआ बोला। नूर ने उसे खूनखार नजरों से घूरा और इधर उधर देखा, फिर सड़क के एक तरफ गई। वहां इसे ईंट दिखाई दी और जाकर उसकी गाड़ी के अगले शीशे पर दे मारी। शीशा मिनटों में चिकनाचूर हो गया था। वो मुस्कुराकर हाथ झाड़ने लगी। फरहान को इसकी ये बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। वो गुस्से में आ गया। कब तक टूटी फूटी गाड़ी चलाओगे? आओ तुम्हें घर छोड़ दूँ, वो मुस्कुराकर तंजिया बोली। तुम्हारी इतनी जुर्रत? वो गुस्से से इसकी तरफ बढ़ा। जुरत जुरत अभी तुमने मेरी देखी कहाँ है, लेकिन हाँ अगर दोबारा मेरे रास्ते में आए ना तो याद रखना पत्थर का जवाब ईंट से देती हूँ। आज ट्रेलर देख लिया है तुमने मेरी जुरत का, अगली दफ़ा पूरी फिल्म दिखाऊंगी, वो बोली और अपनी बाइक की तरफ बढ़ी। फिल्म तो तुम्हें कल मैं दिखाऊंगा नूर सिकंदर, तुम अभी जानती नहीं कि तुमने किससे पंगा लिया है, फरहान बोला। नूर सिकंदर नहीं, नूर दरियाब राजपूत, वो मुस्कुरा कर बोली और बाइक ले गई। नूर दरियाब राजपूत? वो नासमझी से बड़बड़ाया। क्या हुआ, परेशान लग रही हो? राबेल नूर को देखते हुए बोली, जब से खाना खा रही थी किसी सोच में डूबी थी। नूरी वो अभी भी वैसे ही खोई हुई थी तो राबेल ने इसे हिलाते हुए पूछा। हाँ क्या हुआ? नूर अपने ख्यालों से बाहर आई और बोली, मुझे नहीं तुझे कुछ हुआ है बहन, कहाँ खोई हुई है? मैं तब से पागलों की तरह बोल रही थी, राबेल मुंह बनाकर बोली। राबी को बताना चाहिए, लेकिन जैसा वो घटिया इंसान है वो कल लाजमी कुछ करेगा, मुझे इसको बता देना चाहिए, वो दिल में सोचते हुए बड़बड़ाई। फिर गई राबेल एक बार फिर इसे खोया हुआ देख कर बोली, वो मैं आज जब ऑफिस से आ रही थी तो फरहान ने मेरा रास्ता रोका था। नूर ने इसे बताया। क्या? उसकी हिम्मत भी कैसे हुई? मैं अभी भाई को बताती हूँ, वो खुद ही इससे निपट लेंगे, राबेल सख्ती से बोली। ओ बहन मेरा हौसला, ओ मेरी बहन हौसला रख, मैंने तुझे बस इसलिए बताया है कि वो कल अगर कोई ड्रामा लगाए तो परेशान ना होना। नूर ने प्यार से इसका हाथ थामा और बोली, क्या मतलब कल इसने तुझे कुछ कहा है? राबेल बोली। हाँ समझ ले, वो मुझे धमकी देकर गया है, नूर ने बताया। ऐसे लोग बस बोल सकते हैं, कुछ कर नहीं सकते, राबेल बोली। लेकिन वो इन लोगों में से नहीं है, मैं जानती हूँ इसे, कल वो कुछ ना कुछ जरूर करेगा, नूर बोली। कल तू बस कहीं बाहर अकेली नहीं जाएगी और प्लीज किसी से बात मत करना, नूर ने कहा। यार मुझे बहुत टेंशन हो रही है, पता नहीं वो क्या करेगा, राबेल परेशानी से बोली। फिर मेरा भी असली रूप देखेगा, पहले भी बस तेरी कसम की वजह से चुप थी, लेकिन अब नहीं, नूर बोली। नूरी तो मुझे बहुत अजीज है यार, मैं तुझे खो नहीं सकती। राबेल की आंखें नम हो गई थी। पागल, कुछ नहीं होगा मुझे, कोई भी किसी का बाल तक नहीं तोड़ सकता जब अल्लाह ना चाहे, फिर क्यों परेशान हो रही हो? अब इतना रुला दिया तो
चाय तो बनती है, क्या ख्याल है? नूर दुपट्टे से अपना चेहरा साफ करते हुए बोली। हाँ भाई, क्यों नहीं, मैं अभी बना कर लाती हूँ, राबेल बोली और किचन की तरफ बढ़ी और नूर ने सामने पड़ा अखबार उठाया कि राबेल के मोबाइल की बेल बजी तो नूर ने अखबार साइड पर रखा और मोबाइल उठाया। सामने दरियाब का नाम जगमगा रहा था। राबी, तेरा फोन आ रहा है। इसने राबेल को आवाज लगाई। किसकी है? राबेल ने वहां से ही पूछना शुरू किया। तेरे भाई की है, नूर ने बताया। तो उठा ले, वो तेरे भी तो कुछ लगते हैं ना, बल्कि सब कुछ लगते हैं। वो हंसते हुए बोली। मैं कैसे उठा लूं और क्या बात करूंगी? नूर बोली। यार हद है, अब ये भी मैं बताऊं? बात कर, अजीब है तू बहुत, कसम से। अब उठा ले, मेरा बेचारा भाई पागल हो रहा है बेल कर करके। इसने कांपते हाथों से कॉल उठाई और मोबाइल कान से लगाया, लेकिन खुद खामोश रही। अस्सलाम वालेकुम राबी, कब से फोन कर रहा हूँ, पता नहीं कहाँ मसरूफ होती हो तुम। एक काम था, वो मुझे मेरी बेगम का नाम चाहिए था। दरिया बोलता चला गया। नूर की आंखें बड़ी बड़ी हो गई अपने लिए बेगम का लफ्ज सुनकर। हेलो, कोई जवाब ना आया तो दरियाब बोला। हेलो हेलो, दरियाब नासमझी से बोला और फिर मोबाइल कान से लगाया और मुस्कुरा दिया, क्योंकि उसे दूसरी तरफ से गुजरते सब्जी वाले की आवाज़ तो साफ आ रही थी, लेकिन जिसके कान पर फ़ोन था वो खामोश था। तो समझ गया था कि फ़ोन पर कौन है। बेगम साहिबा, अब कुछ बोलेंगी या बस सब्जी वाले की आवाज़ सुनाएंगी? वैसे आलू सस्ते दे रहा है, वो हंसते हुए बोला। तो नूर ने हैरत से फ़ोन कान से हटाया और अपना सर पीटा और इसे घूरा जैसे वो नज़र आ रहा था। फिर मोबाइल कान से लगा लिया और धीमे लहजे में सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम। आपकी आवाज़ दिलों के वसत में है। मैं आपकी आवाज़ को 1 मिलियन बजते हुए वायलेंस में भी पहचान सकती हूँ। एक अजीब सा सुकून मिला था इसकी आवाज़ सुनकर। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? उसने मुस्कुरा कर पूछा। अल्हम्दुलिल्लाह, उसने कहा और खामोश हो गई। मेरा हाल नहीं पूछेंगी? दरियाब ने पूछा। नहीं, नूर ने कहा। क्यों? दरियाब को हैरत हुई थी। अब जाहिर सी बात है, सब्जी वाली की आवाज़ें भी इतनी गौर से सुनी है तो ठीक ही होंगे आप, वरना बीमारी में तो बंदे को अपनी आवाज़ भी जहर लगती है, नूर तंजिया बोली और उसका कहका बुलंद हुआ। वो भी मुस्कुरा दी थी। वैसे वो लड़की मुझे मिल गई है जिससे मुझे मोहब्बत है, दरियाब बोला। लेकिन उसकी तो शादी हो गई थी, नूर हैरत से बोली। तो क्या हुआ, मेरी भी तो हो गई है ना शादी। दरियाब उसे तंग करता हुआ तंजिया बोला। तो क्या आप उससे शादी कर लेंगे अब? वो बेचारी रो देने वाली हो गई। जाहिर है, और क्या, और उसे फिर खो दूं? इतनी अच्छी लड़की फिर से हाथ आएगी क्या? लेकिन हाँ, तुम टेंशन नहीं लो, तुम हमेशा मेरी बीवी रहोगी। अब मैं इतना बेहिस भी नहीं हूँ कि अपना प्यार मिलते ही तुम्हें भूल जाऊं, दरियाब शरारती अंदाज में बोला और मोबाइल दूर करके हंसने लगा। नूर उधर अच्छी खासी तप चुकी थी। मुझे नहीं चाहिए आपकी हमदर्दी, सुना आपने, और वैसे भी मेरा कज़न वापस आ गया है और कल मैं इसके साथ बहुत दूर चली जाऊंगी, खुदा हाफिज। वो गुस्से से बोलती चली गई और मोबाइल बंद करके टेबल पर फेंका। उधर वो हैरान होकर अभी तक मोबाइल को ही देख रहा था। नहीं, वो ऐसे नहीं है, मैं जानता हूँ उसे। वो मेरे निकाह में है, वो किसी और के साथ नहीं। नहीं, वो बस मुझे तंग करने के लिए कह रही होगी। वो कमरे में इधर उधर चक्कर लगाता हुआ बड़बड़ाया। हुआ भाई, इतने गुस्से में क्यों हो रहा? बेल चाय हाथ में पकड़े वहां आई और बोली। तुम्हारे दरियाब भाई को शादी की नहीं, इलाज की जरूरत है। हर चीज को मजाक समझ रखा है उन्होंने, नूर बोली। अरे अरे, हुआ क्या है ये तो बताओ, राबेल परेशानी से बोली। जनाब की महबूबा मिल गई हैं और बहुत जल्द इस चुड़ैल से शादी कर रहे हैं वो, नूर बोली और राबेल ने सारी बात समझकर अपने सर पर हाथ मारा। ऐसा कुछ नहीं है मेरी जान, उनकी जिंदगी में कोई और लड़की नहीं है तुम्हारे अलावा, राबेल बोली। जाहिर है भाई, तुम्हारा भाई है तो तुम तो इनकी साइड लोगी ना, झूठी झूठी कहीं की। और मैं पागल, समझ में नहीं आता तुम्हारा एतबार करती हूँ। निकाह वाले दिन वो सजदे में मेरे मिलने की खुशी में नहीं गिरे थे, बल्कि अपनी मोहब्बत वापस पाने के लिए और मुझसे जान छुड़वाने के लिए गिरे थे। और माशाल्लाह से देखो, अल्लाह ने कितनी जल्दी सुनी है इनकी दुआ। अब तो अल्लाह करे वो मनहूस आए और मुझे ले ही जाए, कम से कम सौतन तो बर्दाश्त नहीं करनी पड़ेगी मुझे। वो गुस्से से बोली चली गई और उठकर वहां से चली गई। राबेल ने इसे रोका नहीं, क्योंकि वो जानती थी ये दरियाब राजपूत की लगाई हुई आग है और इनके अलावा इन्हें कोई नहीं बुझा सकता। भाई, आपको तो अल्लाह पूछे, आग खुद लगाते हैं और पानी डालने के लिए मुझे तनख्वाह पर रखा हुआ है। इसने अपने बने बनाए गेम पर खुद ही पानी डालकर उसको बर्बाद कर रहे हैं। जब मिली नहीं थी तब सुकून से नहीं रहते थे और अब मिल गई है तो उसे सुकून से नहीं रहने देते। अब मैं क्या नाम दूं इस प्यार को? वही सल्तनत इश्क है, इसमें इंसान तंग भी उन्हीं को करता है जिनसे इश्क हो। जितना काम कहा है ना, इतना ही करें तो बेहतर है, इसने ऑफिस में बैठी हुई ऑफिस बॉय को कहा। तो वहां से चला गया और इसी वक्त वहां सानिया आई थी ऑफिस में। वो ही लड़की थी जो उसे अच्छी लगती थी। यार, कभी तो इनके साथ प्यार से बात कर लिया करो, क्या बिगाड़ा है इन्होंने तुम्हारा? सानिया कुर्सी
खींचते हुए बोली और बैठी। लड़कियां गैर मर्दों के लिए बदजुबान ही रहें तो अच्छा है, वरना ये जो अपने प्यार भरे लहजों से मर्दों के दिलों में जगह बनाती हैं, मेरी नज़र में वो अच्छी लड़कियां ही नहीं हैं। और जब तक लड़की खुद खिलौना ना बनना चाहे, कोई मर्द खिलौना नहीं बना सकता उसे। नूर बाजू में इस पर रख कर बोली, यार तुम बहुत गहरी हो। सानिया इसे गौर से देखते हुए बोली, ध्यान से डूब न जाना, वो उसे आंख मारते हुए बोली। इसके रूम का दरवाज़ा नॉक हुआ, आ जाए। इसने आवाज़ लगाई तो सानिया कुर्सी से उठकर साइड पर खड़ी हो गई। अस्सलाम वालेकुम मैम, आपसे कोई मोहतरम मिलने आए। चौकीदार अंदर आकर बोला, कौन है? आपने पूछा नहीं? नूर ने नासमझी से पूछा। मैम वो कह रहे हैं कि आपके शौहर हैं। चौकीदार ने बताया। शौहर? दरियाब यहाँ क्यों आए? वो तो इस्लामाबाद में है भी नहीं। खैर इनका कुछ पता भी नहीं चलता, हर जगह जिन की तरह हाजिर हो जाते हैं। वो बड़बड़ाई और दिल में सोचा, खैर आप जाए, मैं आती हूँ। नूर ने कहा। तुम्हारी शादी कब हुई? सानिया हैरत से बोली। आकर बताती हूँ, बड़ी लंबी कहानी है। वो इसके गाल नोचते हुए बोली और बाहर निकली। कल तो बहुत खुश थे अपनी महबूबा के मिल जाने पर, आज फिर यहाँ क्या करने आए हैं? ज़रूर माफ़ी मांगने आए होंगे, अभी पूछती हूँ इन्हें। वो बड़बड़ाई और वेटिंग रूम का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई। हेलो डियर कज़न। इरफान इसे देखकर सोफे से उठा और मुस्कुरा कर इनकी तरफ बढ़ा और बोला, तुम यहाँ दफ़ा हो जाओ यहाँ से, ये मेरा ऑफिस है, मैं नहीं चाहती कोई बहस हो। नूर गुस्से से उंगली इसकी तरफ उठाकर बोली, इतनी डरती क्यों हो इन लोगों से? मैं हूं ना तुम्हारे साथ। वो इसके करीब होकर बोला, डर नहीं रही, तुम्हारी इज्जत रख रही हूँ, वरना यहाँ मेरी एक आवाज़ पर सब लोग तुम्हें धक्के देकर बाहर फेंक देंगे। वो बोली, वाह भाई वाह, ज़रा आवाज़ दो। वो क्या है ना, तुम्हारी और मेरी मंगनी वाली तस्वीरें अभी मेरे मोबाइल में महफूज हैं। इरफान ने अपना मोबाइल जेब से निकाला और बोला, वो मंगनी की तस्वीर हैं, शादी की नहीं। मैं अभी बुलाकर सबको बताऊंगी कि तुम कितने घटिया और मेरा तुमसे कोई रिश्ता नहीं। नूर सिकंदर बड़ी मासूम हो तुम। उन तस्वीरों में कहीं भी ये नहीं लिखा कि वो मंगनी की हैं या निकाह की। वो हंसता हुआ बोला। वो खामोश हो गई और इसे खूनखार नजरों से घूरने लगी। उसकी नौकरी को खतरा था, वरना उसका बहुत बुरा हाल करती। इस नौकरी के अलावा कोई और सहारा भी तो नहीं था इसका। क्या हुआ? बुलाओ सबको, बल्कि मैं बुला देता हूँ। इरफान आगे बढ़ा। क्या चाहते हो तुम? नूर ने उसे रोका और पूछा। हाय, अब आई ना असल बात पे। बस जनाब, एक मुलाकात का भूखा है ये गरीब बंदा, बको जो बकना है। वो हाथ बांध कर बोली, यहाँ नहीं, चलो काफी पीने चलते हैं। इरफान बोला। नूर ने अपना गुस्सा बड़ी मुश्किल से कंट्रोल किया और वहां से बाहर निकलकर अपने ऑफिस की तरफ बढ़ी, अपना बैग उठाया और वहां से निकल गई। और जब इसकी गाड़ी में बैठ गई और वो आगे गाड़ी ले गया, बात कराओ ज़रा उससे। दरियाब ने कॉल पर बात करते हुए राबेल से कहा। वो अभी आई नहीं है ऑफिस से, राबेल ने बताया, लेकिन वो तो 3 बजे पहुंच जाती है। अब तो 4 बजने वाले हैं। दरियाब ने पूछा। पता नहीं भाई, तब से कॉल कर रही हूँ, कॉल नहीं उठा रही। शायद रास्ते में है। राबेल परेशानी से खुद को ही तसल्ली देते हुए बोली। उसके ऑफिस कॉल करो। दरियाब को भी परेशानी होने लगी थी। 4 बजे तक अगर नहीं आती तो कॉल कर देती हूँ, राबेल बोली। राबेल अभी कॉल करो जल्दी और मुझे फौरन कॉल करके बताओ, ओके? दरिया बोला और कॉल बंद कर दी। इसके ऑफिस का नंबर तो है ना मेरे पास? हाँ, सानिया को करती हूँ। राबेल मोबाइल हाथ में पकड़े सोचते हुए बड़बड़ाई और कॉल मिलाई। अस्सलाम वालेकुम। दूसरी तरफ से सलाम किया गया था। वालेकुम सलाम। वो सानिया नूरी तुम्हारे साथ है क्या? राबेल ने पूछा। नहीं तो उसके शौहर आए थे वो इसे लेने और वो उनके साथ चली गई, सानिया ने बताया। शौहर? लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? वो कब निकले ऑफिस से? राबेल को परेशानी ने आ घेरा। वो तो 2 बजे की निकल चुकी है, मैंने रोका था मगर फिर भी वो चली गई, सानिया ने बताया। अल्लाह खैर करे। वो परेशानी से बड़बड़ाई और कुछ कहे बगैर कॉल बंद कर दी और दरियाब को कॉल मिलाई। कहीं वो इरफान दरियाब कॉल नहीं उठा रहा था और इसका दिमाग काम करना बंद कर रहा था। भाई, वो परेशानी से बोली, क्या हुआ, सब ठीक है? नूर, ठीक है, तुम्हारी बात हुई इससे? दरियाब इसकी आवाज़ सुनकर घबरा गया। भाई, ऑफिस वाले बता रहे हैं कि वो अपने शौहर के साथ 2 बजे निकली ऑफिस से। आप मेरे साथ मजाक कर रहे हैं ना? वो आपके साथ है ना? प्लीज़ मेरी बात करवाएं इससे। राबेल परेशानी से बोली। वो मेरे साथ नहीं है, मैं क्यों ऐसा मजाक करूंगा? दरिया परेशानी से खड़ा हुआ और बोला। कहीं उसे इरफान? राबेल बोली और बात अधूरी छोड़ दी। मुझे नहीं चाहिए आपकी हमदर्दी, सुना है आपने, और वैसे भी मेरा कज़न वापस आ गया है और कल मैं इसके साथ बहुत दूर चली जाऊंगी। खुदा हाफिज। इसे अपने इर्द गिर्द नूर की आवाज़ गूंजती हुई महसूस हुई थी। नहीं, वो सब मजाक था, बस मैं जानता हूँ वो ऐसी नहीं है, इसने बड़बड़ाते हुए खुद को तसल्ली दी। भाई, उसे पक्का इरफान लेकर गया है, आप कुछ करें प्लीज़। राबेल रो देने वाली होकर बोली। तुम्हें इतना यकीन कैसे? कुछ हुआ था? दरियाब ने पूछा। भाई, वो परसों जब नूरी ऑफिस से आ रही थी, राबेल ने पूरी बात बताई तो दरियाब का दिमाग फुल गर्म हो गया। और तुम लोगों ने मुझे बताना ज़रूरी नहीं समझा? इसको तो छोड़ो, वो मुझे कुछ बता ही ना दे, पर राबी तुमने भी बताना ज़रूरी नहीं समझा?
اگر نہیں پتا تو اس کے گھر سے باہر نکلنے ہی کیوں دیا؟ اسے موقع چاہیے ہوتا ہے تیسمار خان بننے کا۔ دریاب غصے سے بولا، بھائی نوری کو واپس لا دے، وہ اچھا انسان نہیں ہے، پلیز کچھ کریں۔ رابیل رو دینے والی ہو گئی۔ میں نکل رہا ہوں، تم اس کو کال کرنے کی کوشش کرتی رہو، جیسے ہی کال اٹھائے تو اس کی لوکیشن چیک کرو، سمجھی؟ دریاب بولا اور تقریباً بھاگتا ہوا گاڑی کی طرف بڑھا، اور ہوائی جہاز سے بھی زیادہ تیز وہ گاڑی اڑا رہا تھا۔ گاڑی کیوں روکی ہے؟ مارگلا ہلز والی سائٹ پر جا کر اس نے ایک دم گاڑی روک دی اور مسکرا کر نور کو دیکھا۔ وہ بہت سنسان جگہ تھی۔ گاڑی سے اترو تو ایک سرپرائز ہے میری پیاری سی کزن کے لیے، عرفان مسکراتا ہوا بولا، اور خود بھی گاڑی سے اترا۔ وہ کچھ دیر بیٹھی سوچتی رہی، پھر لمبا سانس لے کر گاڑی کا دروازہ کھولا اور اتر کر کھڑی ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ وہاں کوئی نہیں تھا۔ پھر ایک دم سے اسے اپنے پیچھے سے آتے کیری ڈبے کی آواز آئی اور ان کے پاس آ کر رک گیا۔ عرفان نے ایک دم جیب سے رومال نکالا اور اس کو گردن سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا، اور رومال اس کی ناک پر رکھنے ہی لگا تھا کہ وہ ایک دم بے ہوش ہو کر گر گئی۔ ارے واہ، یہ کلوروفارم تو بہت ہی جلدی کام کر گیا، چلو اچھا ہے، زیادہ محنت نہیں کرنی پڑی، چلو اس کو گاڑی میں ڈالو اور لے آؤ میری گاڑی کے پیچھے پیچھے، وہ بولا، اور اپنی گاڑی میں بیٹھا، اسے کیری ڈبے میں ڈالا اور اس کی گاڑی کے پیچھے اس کے آدمی کیری ڈبہ لے گئے۔ گاڑی چلتی محسوس ہوئی تو اس نے اپنی ایک آنکھ ہلکی سے کھولی۔ وہ بے ہوش نہیں تھی، بس بے ہوش ہونے کا ڈرامہ کر رہی تھی۔ وہ جان بوجھ کر بے ہوش ہو کر گری تھی تاکہ وہ لوگ اسے سچ مچ میں بے ہوش نہ کریں۔ جہاں یہ گری تھی وہاں ہی اسے بے ہوش سمجھ کر وہ ٹشو پھینک دیا تھا۔ اس نے بڑی مشکل سے وہ اٹھایا تھا۔ اس نے ہلکی ہی آنکھ کھولی اور گاڑی میں نظر دوڑائی۔ اس کے علاوہ وہاں بس دو آدمی تھے، جس میں سے ایک بندہ اس سے اگلی سیٹ پر بیٹھا تھا اور ایک اس سے اگلی پر بیٹھا تھا جو ڈرائیو کر رہا تھا۔ آہستہ سے اس نے اپنا ہاتھ اپنی پاکٹ کی طرف بڑھایا اور وہ ٹشو نکالا اور سیٹ سے نیچے کی طرف ہو گئی اور ایک جھٹکے سے اپنے ہاتھ اس کی گردن کی طرف لے کر گئی، اور اس کے چوکنے سے پہلے ہی اس نے ناک پر ٹشو رکھ دیا۔ وہ بے ہوش ہو کر سیٹ پر گر گیا تو اس نے لمبی سانس لی اور واپس سیٹ پر بے ہوش ہونے کا ڈرامہ کرتے ہوئے لیٹ گئی۔ اوئے اٹھ، تجھے سونے کے لیے نہیں لائے ہم، تیرے ساتھ صاحب کو پتہ لگا نا تو تجھے وہ ہمیشہ کے لیے سلا دیں گے۔ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا آدمی پچھلے کو دیکھ کر بولا، اٹھ نہ مر جا اوئے، غصے سے وہ بولا اور اپنا دھیان سامنے کی جانب کر لیا۔ گاڑی میں خاموشی ہوئی تو اس نے پھر ہلکے سے آنکھ کھولی اور اپنی جیب سے موبائل نکالا اور اس سیٹ کے نیچے کر کے اس نے رابیل کو کال ملائی۔ دوسری بیل پر ہی اس نے کال اٹھا لی۔ ہیلو نوری، نوری تو ٹھیک ہے؟ تو کہاں ہے؟ کال اٹھاتے ہی جیسے رابیل کی جان میں جان آئی تھی، لیکن نور بولی نہیں۔ ہیلو نوری، آواز آ رہی ہے؟ رابیل پریشانی سے بولی۔ چھوڑ دو مجھے، کیوں کیوں لے کے جا رہے ہو مجھے؟ نور نے کال چلتی رہنے دی اور موبائل واپس پاکٹ میں ڈال کر زور زور سے بولنے لگی جیسے انسان نیند میں بولتا ہے۔ اس آدمی نے گاڑی روکی اور پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کی آنکھیں بند تھی، لیکن وہ کچھ بڑبڑا رہی تھی۔ بے ہوشی میں ہی لگی ہے وہ۔ آدمی بڑبڑایا اور پھر گاڑی سٹارٹ کی تو اس نے کال بند کر دی۔ نوری ٹھیک نہیں ہے، اللہ اس کی حفاظت کرنا، رابیل کال دیکھ کر بولی اور فوراً دریاب کو کال ملائی۔ ہیلو، ہاں رابی، کچھ پتہ لگا؟ دریاب نے گاڑی چلاتے ہوئے پوچھا۔ بھائی اسی عرفان نے ہی کڈنیپ کیا ہے، وہ اسے شاولا ڈیٹا والی سائٹ پہ لے کر جا رہا ہے۔ وہ بہت تکلیف میں تھی، بھائی پلیز آپ جلدی پہنچے، وہ اس کے ساتھ کچھ غلط۔ ابھی رابیل بول رہی تھی کہ دریاب بولا وہ اسے ہاتھ لگا کر دکھائے، میں اسے جان سے مار دوں گا۔ جب تک دریاب زندہ ہے نور کو کوئی کانٹا بھی نہیں چبھا سکتا۔ وہ اسلام آباد کی حدود میں پہنچ چکا تھا۔ مجھے اپنی لوکیشن بھیجو۔ رابیل کا میسج اسے رسیو ہوا تھا۔ وہ ابھی رپلائی کرنے ہی والی تھی کہ گاڑی ایک دم رک گئی۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ اب کیا کرنا چاہیے۔ پھر اس نے پہلے وہ لوگ اسے باہر نکالتے، اس نے رابیل کو کال ملا کر موبائل اپنی جیب میں ڈالا اور رابیل نے کال ٹریس کی اور اس کی لوکیشن دریاب کو بھیج دی۔ رکا، وہ آدمی دروازہ کھولنے لگا تھا کہ عرفان نے اسے روک دیا۔ جا کر مولی کو لے کر آؤ، میں نکالتا ہوں اسے، عرفان بولا اور اسے بھیج دیا۔ مولی نہیں، مجھے کچھ کرنا ہوگا، کیا کروں؟ نور نے اس کی باتیں سن کر پریشانی سے دل میں سوچا۔ گاڑی کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی تھی۔ اوئے اٹھ، تجھے میں سونے کے پیسے دیتا ہوں۔ اس نے دروازہ کھولا تو سامنے اپنے آدمی کو سوتا دیکھا۔ غصے سے بولا، تمہیں تو میں بعد میں ٹھیک کرتا ہوں، پہلے اسے تو ٹھیک کر لوں۔ وہ بڑبڑایا اور ہاتھ نور کی طرف بڑھایا۔ نور نے ایک ہاتھ جھٹکے سے اپنا پاؤں اپنی پوری طاقت سے اس کے پیٹ میں مارا اور وہ اس حملے کے لیے تیار نہیں تھا۔